अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में गुज़िश्ता चंद दिनों से एक केस मुसलसल सुर्खियों में रहा है। न्यूज़पेपर्स में, न्यूज़ बुलेटिन्स में। एक नौजवान कारोबारी शख्सियत, एक कामयाब, एक सक्सेसफुल स्टार्टअप का फाउंडर और फिर अचानक उसकी पुरस्कार मौत। हम बात कर रहे हैं मीर रज़ा अली के केस की। सोशल मीडिया पर हर शख्स अपनी एक कहानी सुना रहा है। कोई इसे अगवा करार दे रहा है, कोई कत्ल, कोई खुदकशी। और कुछ लोग पूरे वाक़े को एक साजिश करार दे रहे हैं। लेकिन आज की वीडियो में ना हम साजिशी नजरियात पेश करेंगे और ना ही किसी बेबुनियाद दावे की हकीकत। हम सिर्फ वो बात करेंगे जो मुख्तलिफ न्यूज़ रिपोर्ट्स, पुलिस अपडेट्स और अवेलेबल इंफॉर्मेशन में सामने आई हैं। इसके बाद आखिर में हम अपना तजिया पेश करेंगे कि इस केस की तफ्तीश के किन पहलुओं ने अवाम के जहनों में सवालात पैदा किए हैं। तो वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि मीर रज़ा अली थे कौन। मीर रज़ा अली एक यंग कारोबारी शख्सियत थी, एक नौजवान कारोबारी शख्स था। वो आईबीए से तालीम याफ्ता था और एक फूड बिजनेस के बानी थे, स्टार्टअप के बानी थे वो अपने कारोबार को रैपिडली बहुत तेजी से आगे बढ़ा रहा था। इसलिए जब अचानक उसकी गुमशुदगी या बाद अज़ां उसकी लाश मिलने की खबर आई तो पूरे शहर में एक तशवीश फैल गई। आखिरी रात जो उसकी लास्ट साइटिंग्स हैं उसमें क्या हुआ, जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक या रिपोर्ट्स के मुताबिक मीर रजा रात देर तक अपने रेस्टोरेंट में मौजूद थे। बाद में वो घर आए, उन्होंने अपनी वालदा से मुख्तसर गुफ्तगू की और कहा कि वो सिर्फ 10 मिनट में वापस आ जाएंगे। ये कहकर वो निकले और आज तक वो वापस नहीं आए। बाद अज़ां उनकी गाड़ी, उनके सफर और उनके मुख्तलिफ सीसीटीवी कैमरों के फुटेजेस को इकट्ठा किया गया और बाद में रिपोर्ट्स में बताया गया कि पुलिस उनके आखिरी नकलो हरकत को मुख्तलिफ सीसीटीवी की मदद से दोबारा तरतीब देने की कोशिश कर रही है। तहकीकात में यह भी रिपोर्ट हुआ कि उन्होंने दुकान से एक 30 बोर पिस्टल अपने साथ लिया था, जिसकी मौजूदगी और बाद की सूरत हाल यह भी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है। कुछ घंटों बाद, उधर से निकलने के बाद कुछ घंटों बाद उनकी लाश कराची के गुलिस्तान जोहर के एक इलाके से मिली। इब्तदाई इतलात ने कई सवालात खड़े कर दिए। वाक़े की नौयत फौरी तौर पर वाज़ेह नहीं थी। इस वजह से पुलिस ने मुख्तलिफ इम्कानात पर बैक वक्त काम शुरू किया। इनमें कत्ल, खुदकुशी, दोनों इम्कानात शामिल रखे गए। अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में जो कुछ सामने आया है उस हिसाब से मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने मुख्तलिफ जावियों में मुख्तलिफ एंगल से इन्वेस्टिगेशंस की हैं, जिनमें सीसीटीवी फुटेजेस का इन्वेस्टिगेट करना या एनालाइज करना, मोबाइल फोन का डाटा कलेक्ट करना, स्मार्ट वॉच से हासिल होने वाली इंफॉर्मेशन, फोरेंसिक एविडेंस, माली मामलात और करीबी अफराद के बयानात शामिल हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक स्मार्ट वॉच से बहुत अहम मालूमात हासिल की जा रही हैं, जबकि खानदान ने बाद सरकारी मौक़िफ़ से इख्तिलाफ किया है। दूसरी जानब बाज़ रिपोर्ट्स में कहा गया है कि माली दबाव समेत कई पहलुओं का भी जायजा लिया जा रहा है, लेकिन इनमें से किसी एक वजह को हतमी करार नहीं दिया गया अभी तक। ऐसे बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब अभी भी आना बाकी हैं। जैसा कि
اگر واقعہ قتل تھا تو قاتل کون، مقصد کیا تھا؟ اگر اغوا ہوا تو اغوا کنندگان کون تھے؟ اگر خودکشی تھی تو تمام فرانزک شواہد کیا اسی طرف اشارہ کر رہے تھے؟ اگر ایسا ہے تو گمشدہ اسلحہ کدھر ہے، ویپن کدھر ہے جو وہ اپنے ساتھ لے کے نکلا تھا؟ وہ مسنگ ابھی تک۔ کچھ میڈیا رپورٹس میں اسلحہ نہ ملنے اور بعض فرانزک تضادات کا بھی ذکر کیا گیا ہے، تاہم ان معاملات پر ابھی حتمی سرکاری نتیجہ سامنے نہیں آیا۔ اسی طرح سی سی ٹی وی فوٹیج نے کچھ سوالوں کے جواب دیے لیکن کئی نئے سوال بھی پیدا کر دیے۔ ابھی میں جو بات کرنے جا رہا ہوں اس کیس کے بارے میں، یہ میری ذاتی رائے ہے، نہ یہ کوئی عدالتی فیصلہ ہے، نہ یہ کوئی ثابت شدہ حقیقت ہے، نہ یہ کوئی عدالتی فیصلہ ہے، نہ یہ کوئی ثابت شدہ حقیقت ہے۔ میرے خیال میں اس کیس میں سب سے بڑی کمی عوامی اعتماد کی نظر آئی۔ جب مختلف دنوں میں مختلف معلومات سامنے آئیں، کبھی ایک امکان مضبوط دکھایا گیا، کبھی دوسرا، پھر نئی سی سی ٹی وی، پھر سمارٹ واچ، پھر مالی معاملات، تو عوام میں یہ تاثر پیدا ہوا کہ شاید تفتیش ابھی مکمل تصویر تک نہیں پہنچی۔ میری نظر میں یہ ایک مؤثر تحقیقات میں 3 چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ پہلی، واقعات کی واضح اور مسلسل ٹائم لائن۔ دوسری، فرانزک ایویڈنس پر مبنی واضح نتیجہ۔ تیسری، ایسی بریفنگ جس سے افواہوں کی گنجائش کم سے کم رہ جائے۔ پولیس کا کام تھا میڈیا کو، پبلک کو آن گوئنگ انویسٹیگیشن سے ٹائم بائی ٹائم بریف کرتے رہنا تاکہ ریومرز کم سے کم پیدا ہوں۔ میرے ذاتی خیال میں اس کیس میں سب سے زیادہ نقصان وہ ریومرز نے پہنچایا ہے یا افواہوں نے۔ جب پولیس کی طرف سے یا سرکاری انفارمیشن بہت لمیٹڈ تھی، محدود تھی، تو سوشل میڈیا میں ہر بندے نے پھر اپنی کہانی بنانے کی کوشش کی۔ اسی لیے میری رائے میں اصل مسئلہ صرف یہ نہیں کہ انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچی اور کس طرح سے پہنچی، بلکہ یہ بھی ہے کہ عوام تک معلومات کس انداز میں پہنچائی گئی اور کتنے ڈیلے کے ساتھ پہنچائی گئی۔ یہ کہنا درست نہیں کہ انویسٹیگیشن مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ پولیس اب بھی شواہد، فرانزک مواد، سی سی ٹی وی اور ڈیجیٹل ڈیٹا کا جائزہ لے رہی ہے۔ لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ متعدد اہم سوالات ابھی تک پبلک پلیٹ فارم پہ یا عوامی سطح پر یا لوگوں کے سامنے انسالوڈ ہیں یا غیر جواب شدہ ہیں، جن کے جواب آنا بھی باقی ہیں، جس وجہ سے شکوک و شبہات برقرار ہیں۔ میر رضا علی کا کیس صرف ایک فرد کی موت کا معاملہ نہیں ہے، یہ اس بات کا بھی امتحان ہے کہ جدید دور میں انویسٹیگیشن کتنی مؤثر، شفاف اور قابل اعتماد ثابت ہوتی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ فرانزک، ڈیجیٹل شواہد اور قانونی عمل کی بنیاد پر جلد حقیقت سامنے آ جائے گی، تاکہ نہ تو متاثرہ خاندان ان کے دل میں کوئی شک رہے اور ان کو بھی انصاف ملے، بلکہ عوام کا بھی اعتماد بحال ہو۔ اگر آپ کی رائے میں اس کیس کا کوئی ایسا پہلو ہے جس پر مزید تحقیقات ہونی چاہیے تو اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں لکھیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔